साल से जो होती हैं वो दामाद और बेटी को फेवर करती हैं, और मोहब्बत से आई हुई जो बहू होती है उसको तो बिल्कुल एक्सेप्ट नहीं किया जाता हमारे माशरे में। तो मुझे भी यही मकाम मिला, लेकिन मेरे हस्बैंड ने बहुत अच्छा उस वक्त जो है सबूत ये दिया कि उन्होंने बहनोई के कंधे पे हाथ रख के कहा कि आपकी असलियत मुझे पता चल गई, लेकिन बराए मेहरबानी कि अगर मेरी बहन से मंसूब होना तो आज के बाद ना मेरी बीवी पे ना किसी की बीवी पे निगाह बुरी मत रखना, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। वही बात है कि इतने हम जिसे कहें कि जकड़े हुए हैं रिश्तों में और इस माशरे के स्टेटस को लेकर कि फंस जाता है आदमी। क्या करे ऐसी सिचुएशन में, फिर अक्सर जो है वो औरत को ही बहुत ज्यादा ब्लेम किया जाता है। इसी सारी बातों पे हम मजीद डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे, एक छोटे से वक्फे की तरफ जाएंगे, कहीं जाएगा मत। विल बी राइट बैक। वेलकम बैक जी, जागो पाकिस्तान जागो में एक बार फिर खुशामदीद। हम बात कर रहे हैं सेक्सुअल हरासमेंट के हवाले से, और काफी सारे मामलात हैं जो कि सामने आते हैं, नजरों के आगे से गुजरते हैं, लेकिन फिर भी हम बात नहीं कर पाते। लेकिन आज जो लड़कियां यहाँ पर मौजूद हैं इस बारे में बात करेंगे। मैं उनको सलाम पेश करता हूँ कि वो एक ऐसे इशू पर हमसे बात करने के लिए आमादा हुई। उनकी आप बीती है वो हमारे साथ शेयर करना चाहती हैं। हमारे साथ एक और बहन यहाँ पर मौजूद है, उनका नाम है सना अशरफ। अस्सलाम वालेकुम सना, कैसी हैं आप? सना, कहाँ से शुरुआत हुई, कैसे हुआ ये सिलसिला? जब मेरी शादी हुई तो पता नहीं था कि मेरे हस्बैंड कैसे हैं। आहिस्ता आहिस्ता मतलब थोड़े दिन गुजरना शुरू हुए तो फिर पता चला कि उनका जो कैरेक्टर है वो सही नहीं है। मतलब उनकी नजरें कुछ सही नहीं थी। मैं तो बीवी थी ना, वो मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही बिहेव रखते थे हमेशा, जैसे मैं उनकी वाइफ नहीं हूँ, वो किसी दूसरी औरत के पास आए। मतलब ऐसा वो करते थे और कहते थे कि तुम ऐसे ही मेरे सामने आया करो, ऐसे ही रहा करो। किसी और को पसंद करते थे? नहीं, उनकी आदत थी मतलब दूसरी औरतों के पास जाने की। फैंटेसाइज करते थे दूसरी खवातीन को। तो अब वो इतनी ज्यादा उनकी बुरी लत लग चुकी थी उनको कि इनके वो मेरी कजन्स, मेरी बहनें उन पर भी गंदी ही नजर रखते थे। मैं मतलब 1 महीना हुआ था मेरी शादी को, तो मुझे कुछ अजीब सा फील होने लगा था कि ये क्या करते हैं, अजीब सी नजरों से देखना। और मेरे घर जाते थे तो मेरी बहनों को बोलते थे तुम लोग यहाँ बैठ जाओ ना मेरे पास, और बराबर में बिठा लेते। मेरी बहनें छोटी थी, मैं खुद उस वक्त 20 साल की थी, तो मेरी बहनें कितनी छोटी होंगी, 3 बहनें मेरी और छोटी मुझसे। तो मैं खुद उस वक्त 20 साल की थी। मैं देखती थी, मुझे पहले अजीब सा लगता था कि क्यों बिठा लेते हैं एकदम से बुला करके, मेरे पास बैठ जाया करो तुम। और लगाने की कोशिश करते थे। हाँ, कभी हाथ पकड़ लिया, और भाई तुम लोग तो बहुत बड़ी हो गई हो और ये वो, और ना तुम लोग तो बड़ी अच्छी हो गई, अपनी बहन से ज्यादा अच्छी लगती है तुम लोग तो मुझे, ऐसी ऐसी की बातें, मतलब मजाक में। अब मेरी बहनें छोटी, जी भाईजान, और वो क्या बोले, उनको कुछ समझ में ही नहीं आता था। हाँ भाईजान हमारी बहुत तारीफ करते हैं, हमारे भाईजान बहुत अच्छे हैं। वो उन्होंने इस बात का भी लिहाज नहीं रखा कि वो बच्चियां मुझे भाईजान बोलती हैं, तो मैं इस बात का ही लिहाज कर लूं कि मैं भाईजान होने का थोड़ा सा वो फर्ज तो निभा दूं ना। नहीं, कुछ नहीं। फिर 1 साल में ही मेरी बेटी हो गई। मेरी बेटी हुई, आप यकीन करें मेरी बेटी 1 साल की थी, तो उसके साथ भी वही तरह की हरकतें करते थे। मतलब उसको एकदम से चुपटा लेना और उसको छोड़ना नहीं। 1 साल की बच्ची के साथ आप यकीन करें वो बच्ची क्या करती होगी, वो बच्ची झुंझुला जाती थी, उसको छोड़ते नहीं थे वो। और मेरी इस बात पे इतनी लड़ाई होती थी उनसे। एक दफा मैंने गुस्से में बोला आइंदा मेरी बच्ची को हाथ नहीं लगाएंगे आप। ज़हनी मरीज तो नहीं थे? पता नहीं, लेकिन बस उनकी बहुत गंदी नजर थी। मेरी इस बात को कोई नहीं मानता था, इवन कि मेरी सास, वो कहती थी तुम झूठ बोल रही हो। अपनी माँ को नहीं देखता था ऐसे? मतलब पता नहीं क्या था कि, और ये यहाँ तक कि उनके जो दोस्तों का आना जाना भी बहुत था। उनके दोस्त तक मुझ पे गंदी नजर रखते थे। मैंने कितनी बार बोला, मैंने कहा देखिए मुझे अच्छा नहीं लगता, मेरे घर का ये माहौल नहीं था। हमारे घर में हमारे अब्बू किसी को नहीं लाते थे, हम 4 बहनें थे घर में, 1 भाई है हमारा। तो कहते थे नहीं तुम तो ना ऐसी झूठ बोलती हो, बकवास करती हो। तो मैंने कहा कि ना मैं झूठ क्यों बोलूंगी, आपके दोस्त ऐसी मतलब ये ना अजीब अजीब सी बातें करना, हाथ पकड़ लेना एकदम। भाई अगर आप मुझे भाभी बोल रहे हो तो आप भाभी का हाथ पकड़ रहे हो, भाभी कंधे पे हाथ रख लिया और मजाक में हंसी मजाक करते करते मेरे हाथ मार दिया, ये क्या तरीका है। मैंने कितनी दफा मना किया तो उल्टा मेरे ऊपर तेल पानी लेके चढ़ गए सारे के सारे घर वाले के, तुम झूठ बोल रही हो।
میں نے 5 سال گزارے اسی امید پر کہ آج ہی شخص صحیح ہو جائے گا. اس کی بیٹی ہوئی ہے, اللہ نے بیٹی دی ہے. بیٹی دیتے تو میں باپ جو ہے نا برا کام کرتے ہوئے بھی سدھر جاتا ہے کہ ہاں میری بیٹی پیدا ہوئی ہے. نہیں, ان کو تو پتہ نہیں کیا تھا کہ میں نے جب بہت برداشت سے اوپر ہو گیا, پھر جب خود اس شخص نے مجھ سے یہ بات بول دی کہ نا تم تو اچھی ہو, خوبصورت ہو, کم عمر بھی ہو, تم تو خود بھی یہ کام کر سکتی ہو, تب آپ یقین کریں میری راتوں کی نیند حرام ہو گئی تھی. میں 1 ہفتے تک سوچتی تھی میں کیا کروں, یہ لوگ تو میرے ساتھ زبردستی کر دیں گے. ماں باپ کے گھر جانے نہیں دیتے تھے زیادہ, اور اگر کبھی چلی بھی جاتی ساتھ جاتی تھی میرے, اپنے پاس بٹھا کے رکھتی تھی کہ میں کچھ بول نہ دوں اپنے ماں باپ سے. بس بچی میری 4 سال کی ہو گئی تھی, لیکن میری بچی کے ساتھ وہی طرح کی حرکتیں رہتی تھی. میری بچی ایک دم سہم گئی تھی, یعنی وہ اپنے باپ کے پاس نہیں جاتی تھی, وہ مجھ سے چپٹی رہتی تھی کہ نہیں مما میں آپ کے پاس بیٹھوں گی. تو اس کو ڈرا کے اپنے پاس بلا دیتا, آ رہی ہو نہیں آ رہی ہو میرے پاس. اور مطلب میں کیا بتاؤں کہ وہ میں کس بیان نہیں ہو رہا مجھ سے کہ وہ اتنی گندی حرکتیں کرتے تھے میری بچی کے ساتھ کہ ایک دن میں نیچے اتری تو اس سے 6 مہینے پہلے میں نے ایک چھوٹے سے اسکول میں بچی کو لڑ کے کرایا پڑھائی کے لیے, تو کوئی راضی ہی نہیں ہوتا تھا کہ بچی اسکول جائے. میں نے ایک فلیٹ میں مونٹیسری اسکول کھلا ہوا تھا جو بچوں کو ٹرین کرتے تھے, اس میں کروایا ہوا تھا, وہیں چھوڑنے جا رہی تھی. پتہ نہیں میرے ذہن میں کیا, جو وہی 20-25 روپے میرے ہاتھ میں تھے, میں نے وہیں بس پکڑی ہے اور میں آ گئی ممی گھر. اور آگے میں نے مطلب میں ہوش و حواس ایک دم بالکل بلائنڈ ہو چکی تھی, میں ایک دم بلینک تھی کہ نا میں سمجھ میں نہیں آ رہا تھا میں کیا بتاؤں اور کیسے بتاؤں اپنے ماں باپ کو سب کچھ کہ میرے ساتھ 5 سال سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے. بتایا آپ نے؟ پھر میں نے بتایا, میں کہا ابو آپ کچھ بھی کریں میں نہیں جاؤں گی, اگر آپ نے مجھے نہیں رکھا تو میں کہیں اپنی بچی کو لے کہیں اور چلی جاؤں گی, مر جاؤں گی, لیکن وہاں واپس نہیں جا سکتی. کیا ری ایکشن تھا آپ کے ماں باپ کا؟ کیا ری ایکشن تھا ماں باپ کو؟ کیا ظاہر سی بات ہے, میں رو رہی تھی, وہ بھی رونے لگے. ابو کہنے لگے کہ میں چھوڑوں گا نہیں, میں نے کہا نہیں آپ ایسا نہیں کریں, مجھے نا علیحدگی چاہیے, میں نہیں رہ سکتی. میں کھلا لی. ابھی بھی میرا کیس جو ہے وہ تھوڑا سا ابھی پینڈنگ پر ہے, کیونکہ مجھے انہوں نے میرا نہ سامان دیا نہ میرا زیور دیا, کچھ نہیں دیا, اور مہر تو ویسے ہی ختم ہو جاتا ہے, کھلا لے لو تو اب وہی کہ بس وہ تھوڑا سا رہ گیا, بس وہ ختم ہو جائے. تو ابو تو ابھی بھی کہتے ہیں کہ چھوڑوں گا نہیں میں ان لوگوں کو. کم از کم آزادی تو میری جان تو. ہاں بس یہ شکر ہے اللہ تعالیٰ کا, لاکھ شکر ہے کہ میری بچی بچ گئی, میں بچ گئی, کیونکہ نہ ہماری ایسی پرورش تھی اور نہ ہی کبھی ایسی اس طرف ذہن گیا. ایسی پرورش کسی کی بھی نہیں ہوتی, اور جو ہوتی ہے جن کی وہ پرورش نہیں ہوتی. اتنی حیرت ہوتی تھی ان لوگوں پر کہ وہ لوگ اس طرح کی باتیں کرتے تھے کہ کچھ نہیں ہوتا ایسے. اور نا جو میری جیٹ تھے جیٹھانی بھی یہی کام مطلب غلط کام کرتی تھی, تو میرے ہسبینڈ نے تو ماں باپ نے چیک کر کے شادی نہیں کرواتے ہمارے یہاں لوگ. ان کی شادی چھپی ہوئی تھی, ہمیں پتہ ہی نہیں تھا, چھپ کے شادی کی ہوئی تھی جیٹ نے, جو کسی کو پتہ نہیں تھی. میری شادی کے بعد وہ بات لیک آؤٹ ہوئی ہے. مثال ہے یہ لڑکی, کم از کم اس نے ایک سٹیپ لیا, بہت لیٹ لیا لیکن پھر بھی لیا, کم از کم ہمت جٹائی اور اپنے ماں باپ سے جا کر یہ بات کہی. لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہمارے والدین بچپن سے ہی اگر جو صحیح وقت ہوتا ہے بچوں کو بتانے کا کہ کیا صحیح ہے کیا غلط ہے, وہ باتیں ہم چھپا جاتے ہیں. ہم اس طرح کی بات کرتے ہی نہیں ہیں بچوں سے. باہر کے ملکوں میں اگر آپ جائیں تو لڑکیاں لڑکے ہر بات اپنے ماں باپ سے شیئر کرتے ہیں, چاہے وہ کسی بھی نوعیت کی بات کیوں نہ ہو, کیونکہ ان کو پتہ ہے صحیح اور غلط کا تعین کیا ہے. یہ وہاں کا سسٹم ایسا ہے, جو کہ کلمہ گو لوگ نہیں ہیں. ہم جو مسلمان ہیں, جو نام کے مسلمان ہیں, وہ لوگ جن کی اصل چیزیں ہیں, جن کو اصل میں فالو کرنی چاہیے, وہ ساری چیزیں جو ہیں ہم فالو نہیں کرتے اور دوسرے فالو کر رہے ہیں. اور ہم اتنے گر چکے ہیں کہ اپنی بیٹیوں سے بھی ہم باز نہیں آتے. اس میں کیا کہوں, میں کچھ نہیں کہہ سکتا. پینلسٹ کی طرف آتا ہوں, کیا کہیں گے؟ میں صرف یہی بات کہنا چاہتی ہوں کہ یہ بے تحاشا کامن ہے. ہمارے وہ